मोहम्मद अकरम साइकिल साहब, आपसे गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पे आकर अपनी खिलाफ का इज़हार करें। मैं पेश करूंगा और उसके बाद इजाजत दूंगा। बताना ये चाहता था कि खास अजीजों दोस्तों ने बनाना ही छोड़ दिया है इस बुनियाद पर कि ये जो निकम्मे लोग हैं इनसे होता ही कुछ नहीं, और इसमें शक भी कोई नहीं है कि 1 साल से ज्यादा अरसा गुजर गया, हम आवाम का एक आने का काम नहीं कर सकते। सच्ची बात है, ये एतराफ करता हूं मैं कि हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हम एक आने का काम भी नहीं कर सकते। और यकीन करें, अल्लाह को नाज़र जानकर ये मैं गुजारिश कर रहा हूं कि आज जो कुछ शहजाद रिजवी साहब, चौधरी अब्दुल कयूम साहब, चेयरमैन बरकत साहब, भट्टी अमजद साहब और दूसरे जो अजीज इस सोसाइटी के मेंबरान हैं या अहदेदार हैं, मुझे तो नहीं पता, जो कुछ कर रहे हैं, मैं इनको मुबारकबाद किया जी कि जितना भी खराज तहसीन पेश करूं वो कम है। मैं खुद मेंबर हूं, इसका बानी मेंबर हूं, लेकिन मुझे निकाल दिया गया था, बेकार हो गया था, नहीं काम कर सकता था। तो इस सोसाइटी के बानी मेंबरों में मेरे एक मोहतरम भाई जनाब सरवर जाफरी साहब, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे, अलावा हमारे भाई चौधरी अल्ताफ साहब, अल्लाह ताला उन्हें भी जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। इस सोसाइटी के मेंबर थे और दिन रात उन्होंने इस सोसाइटी की, इस इलाके की खिदमत की। यकीन करें कि आज जो कुछ देख रहा हूं, मैं खुद हैरान हूं कि ये करोड़ों रुपए, लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए अवाम की फलाह बहबूद पर लगा रहे हैं। और मैं इनके लिए दुआ को, सच्ची बात है, ये दिन रात काम करते हैं, थकने का नाम तक नहीं लेते। 1-2 बार सोसाइटी में मौजूद होते हुए भी मुझे मौका मिला, लेकिन कमजोर था, नहीं जा सका, नहीं पहुंच सका। मैं खुद हैरान हूं। और सबसे ज्यादा जो अमल दखल है वो हमारे परदेसी भाइयों का है, जो सच्ची बात, अल्लाह ताला उनके रिज़्क़ में बरकत दे। वो बहुत मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं इस सोसाइटी को कामयाब व कामरान करने के लिए। यहाँ पे प्रेस नुमाइंदगान भी तशरीफ फरमाए, उनको भी वेलकम कहता हूँ, उनको सलाम भी अर्ज करता हूँ उनकी खिदमत में। सोशल मीडिया वाले हजरात, हमारे अजीज सबर शहराज साहब हैं, और बिलखसूस हमारे भाई जनाब मोहतरम खलील इनकलाबी साहब, जो बड़े नाम के मालिक हैं, अल्लाह ताला उन्हें मजीद इज्जत दे, वो तशरीफ फरमाए। हमारे अजीज अबरार साहब हैं, अमान अमजद साहब, और मेरे खास शागिर्द जनाब कादर साहब, ये भी हमारे इलाके के मसाइल को उजागर करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। पीर साहब, मैं आप एक आखिरी ख्वाहिश और गुजारिश जो खिदमत आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ, वो ये है कि ये अदारा जिसे आज फर्नीचर तकसीम किया जा रहा है फलाह सोसाइटी की तरफ से, ये अदारा 1974 ईस्वी में कायम हुआ, जिसका इफ्तिताह सरदार मोहम्मद अब्दुल कयूम खान साहब ने किया। मैं छोटा सा था, याद नहीं रहा, तीसरी में या चौथी में पढ़ता था। तो इसको कायम करने में, इसका इफ्तिताह कराने में हमारे बड़े लोगों का हाथ था। अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे। काफ़ी बेचारे दुनिया से चले गए। हमारे मोहल्ले के हाफिज मोहम्मद साबर साहब, अल्लाह उन्हें लंबी हयाती अता फरमाए, उनका भी बड़ा किरदार था इस अदारे के क़याम में। मेरी शाह साहब ये ज़िंदगी की आखिरी ख्वाहिश है कि अगर ये स्कूल अपग्रेड हो जाए तो मुझे इससे ज़्यादा खुशी नहीं मिलेगी। यकीन करें कि काफ़ी अरसा से मैं ये तलाश कर रहा था कोई ऐसा वसीला मिले, तो आज अल्लाह ने मुझे ये वसीला दे दिया है कि मैं आपकी खिदमत में ये मामला, आपकी खिदमत में गोशे गुजार कर सकूं। हमारे कायद भी साथ हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आप साहिब इख्तियार भी हैं। अगर ये हमारे साथ नेकी कर दे तो मैं समझता हूँ कि ये हमारे साथ इससे बड़ी कोई नेकी नहीं होगी। ये काफ़ी स्कूलों से पुराना अदारा है। अगर आपके हाथों से अगर हमें ये खुशी नसीब हो आपके वजह से, तो मैं समझता हूँ कि ये तायात, बल्कि आइंदा भी ये खुशी आपके हिस्से में चली जाएगी और हम सब लोग आपकी खिदमत में दुआएं देंगे इंशाअल्लाह। आज फर्नीचर की तकसीम के सिलसिले में ये फंक्शन हुआ है। यकीन करें कि फर्नीचर की तकसीम हो, तलबा में
کتب کی تقسیم ہو، یونیفارم کا معاملہ ہو، یتیم بچیوں کی شادیوں کا معاملہ ہو، ایمرجنسی ہو یا ایمبولینس کا معاملہ ہو، اس ادارے کا کوئی ثانی نہیں جو حقیقت ہے. اور میں ان کے لیے دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ انہیں مزید ترقی عطا فرمائے. آخر والا جزاک اللہ ماشاء اللہ. اپلیکیشن کے حوالے سے وہ انڈر پروسیس بھی ہے گل. تو ایک بات سر، جتنے بھی EO صاحب بیٹھے ہوئے یہاں پہ ہمارے پرائمری ادارہ جات ہیں، سب سے زیادہ اگر تعداد دیکھی جائے تو ہمارے اس پرائمری اسکول سینٹرل پرائمری اسکول کی سر ہے غالباً ایک. تو میں جناب محترم اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر LA2 چکشواری، ہمارے اس الفلاح سوسائٹی کے بانی ممبر اور سابق صدر جناب شفقات تبسم صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ سٹیج پہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی ادب کے لائق معزز مہمان خصوصی سید تخلیق و زمان بخاری صاحب، صدر محفل صدر الفلاح سوسائٹی سر چودھری عبدالقیوم صاحب، چیئرمین یونین کونسل پن خرد چودھری اسرار خالق صاحب، ممتاز سماجی شخصیت نمبردار چودھری اکرم صاحب، پنڈال میں موجود اساتذہ برادری، کونسلر صاحبان، پرنٹ اور پرنٹ میڈیا سے وابستہ تعلق رکھنے والے لوگ، یوٹیوبرز، سابق اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر حاجی محمد ممتاز، سابق اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر حاجی اخلاق احمد دانش، آپ سب کو السلام علیکم. میں سب سے پہلے شاہ صاحب آپ کا انتہائی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی گوناگو مصروفیات سے وقت نکال کر یہاں تشریف لائے. یوں منصب کے لحاظ سے تو میں یہاں مہمان بلایا گیا ہوں، لیکن یہاں آج میں میزبان بھی ہوں، اور میزبان کی حیثیت سے چونکہ یہاں اسٹیٹ سیکرٹری صاحب نے میرا تعارف بھی کروایا کہ بانی ہونے کے ساتھ ساتھ 5 سال پہلے 5 سال کا میں پریزیڈنٹ بھی یہاں رہا. اب بھی کسی نہ کسی لحاظ سے ان دوستوں کے ساتھ چونکہ میرا آبائی اسٹیشن بھی یہی ہے تو تعلق رہتا ہے، تو اس لحاظ سے میزبان ہونے کے ناطے بھی آپ کو اس تقریب میں آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں کہ الفلاح سوسائٹی 18 اگست 2000 کا وہ پودا آج ایک تناور درخت بن چکا ہے. اور میں اپنے منصب کے لحاظ سے جس منصب پر ہوں اس لحاظ سے میں الفلاح سوسائٹی کا دل کی اتھا کریں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے، میں سمجھتا ہوں ہمارے بڑے تعلیمی ارباب اختیار یہاں موجود ہیں کہ حکومت کی طرف سے سرکاری درجات میں کچھ خاص خاطر خواہ امداد نہیں دی جاتی، اور اگر یہ NGOs بھی نہ ہوں تو میں سمجھتا ہوں ہمارے تعلیم اداروں کی جو حالت ہے وہ انتہائی بوسیدہ اور یوں ایسے ہی رہ جاتی ہے. تو میں اپنے آفس کی جانب سے گائے بگائے اپریسیشن لیٹر اور شکریہ ادا کرتا رہتا ہوں جو بالمشافہ ملے یا وزریہ لیٹر. لیکن آج یہاں سٹیج کی وساطت سے میں الفلاح سوسائٹی اسد بنگلہ آپ کا دل کی اتھا گرہیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یونین کونسل پن خند کے اندر جتنے سرکاری ادارے جات تھے جہاں پر فرنیچر کی واضح کمی تھی، آپ نے اس کمی کو پورا کیا. ایک بار پھر میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ شاہ صاحب یہاں کی جو بلڈنگز ہیں وہ بھی ان NGOs کے تعاون سے، اس یونین کونسل کے مخیر حضرات کے تعاون سے کافی حد تک تکمیل ہو چکی ہیں، جن میں بگور کی بلڈنگ اور الفلاح سکول کی بلڈنگ اور دلڑ کی بلڈنگ اور بے شمار ایسی بلڈنگیں ہیں جہاں پر جو مخیر حضرات اور NGOs کے تعاون سے بن رہی ہیں. تو میں ایسی NGOs کا اپنے پلیٹ فارم سے، سرکاری پلیٹ فارم سے شکریہ ادا کرتا ہوں. یہاں پر صدر الفلاح سوسائٹی چودھری عبدالقیوم صاحب اور ان کے مین رفقائے کار جو یہاں پر بیٹھے بھی ہیں، شہزاد رضوی صاحب، جناب نصیر بٹی صاحب، جناب چودھری عبدالرشید صاحب، حافظ عابد صاحب، چیئرمین برکت صاحب، امجد بٹی صاحب اور دیگر جن کا میں نام نہیں لے سکا معذرت ہوں.
ان کی ٹیم جو اس گراؤنڈ پر کام کر رہی ہے، میں آپ کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے ان محسنوں کا ذکر نہ کروں جن کے حقیقی تعاون سے یہ کام پایہ تکمیل تک پہنچ رہے ہیں۔ چیئرمین ذوالفقار احمد متیالوی صاحب اور ان کی جتنی ٹیم ہے، میں آپ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ گائے بگائے سوسائٹی کے ساتھ تعاون کرتے رہتے ہیں۔ آپ کا بھی شکریہ۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سوسائٹی کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے۔ والسلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے تمام ممبران، پنڈال میں بیٹھے ہوئے، السلام علیکم۔ الفلاح سوسائٹی کے بارے میں سب نے کافی سارا بریف بھی کیا اور بتایا بھی، میں صرف 2 باتیں کرنا چاہوں گا۔ کمیونٹی کی خدمت کرنا سب سے مشکل ترین کام۔ کسی کے ساتھ ہاتھ نہ ملاؤ تو وہ ناراض، کسی کو اچھا برا کہو تو وہ ناراض، اور سب سے جو پہلی بات ہے، الفلاح سوسائٹی 2000 میں بنی، آج شاہ صاحب 24 سال مکمل ہو گئے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ الفلاح سوسائٹی کے جو بھی عہدیداران آتے رہے یا آتے رہیں گے، انہوں نے جو 2 چیزوں پہ فوکس کیا، بیسک چیزیں تھیں، ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن۔ ہیلتھ اس لیے بیسک تھی کہ ہمارے ہاں BHU بھی بڑی مشکل سے بنتے تھے، آج ماشاءاللہ یہ آپ کے سامنے بلڈنگ الفلاح سوسائٹی نے بنا دی۔ میں اس پر بھی الفلاح سوسائٹی کے تمام عہدیداران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایجوکیشن کے سلسلے میں اس سے قبل 85 میں جب سردار قیوم صاحب نے سب سے کہا کہ ہر یونین کونسل میں 2 پرائمری سکول دے دیے جی، انہوں نے اعلان کیا۔ اس سے پہلے ہمارے بزرگ یہاں بیٹھے ہیں، یہ ممتاز صاحب بھی بیٹھے ہیں، میرپور جانا پڑتا تھا، مڈل سکول بھی نہیں ملتا۔ جب پرائمری سکول مل گئے پھر توسیع ہوتی گئی، مڈل بنے، ہائی بنے، لیکن ان کی محکمانہ طور پر آج بھی ہمارے لیے آپ بیٹھے ہوئے ہیں۔ چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ بطور صحافی آپ سے کچھ چیزیں گوش گزار کروں، آج بھی ہمارے اسکولوں میں بہت سے مسائل۔ الفلاح سوسائٹی تو اپنے ان مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنی جگہ جدوجہد اور کوششیں کر رہی، لیکن سب سے جو بڑا مسئلہ ہے، شاید اس میں آپ کے بھی مسائل آڑے آئیں، سٹاف کی کمی کا مسئلہ ہے۔ سب سے بڑا جو پرابلم ہے، مڈل سکول پنڈ کلام میں اس وقت 3 ٹیچر ہیں میرے خیال میں، وہاں بھی سٹاف کا مسئلہ ہے۔ آج امتحان بھی شروع ہو گئے، لیکن آپ گزارش یہ کروں گا کہ آپ ایسی پالیسی بنائیں، آپ آل نبی اولاد علی ہیں، آپ کوئی ایسی پالیسی بنائیں کہ جہاں سٹاف پورا ہو، وہاں سے کوئی 2 ٹیچر ادھر کر دیں، 2 ادھر کر دیں، کم از کم بچوں کی تعلیم کے معاملات یکسو ہو سکیں۔ اس کے بعد الفلاح سوسائٹی صدر عبدالقیوم صاحب، آپ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اس لیے مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ نے بیسک چیزوں پہ سوچا، بنیادی چیزیں۔ اگر 5 سال کا بچہ پرائمری سکول میں کسی غریب کا ہوگا، آپ نے اس عزت نفس بچے کی مجروح نہ ہونے دی۔ ہم نے خود ٹاٹوں پہ اور پتھروں پہ پڑھا، آج تو آپ بچوں کو کرسیاں دے رہے ہیں، میں آپ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہاں پہ بے شمار آپ کے کام گنوائے گئے، میں تو صرف ایک ہی بات کہتا ہوں، ٹا دے مسجد، ٹا دے مندر، ٹا دے جو کچھ رہندا، ایک بندے دا دل نہ ٹاویں، رب دلاں وچ رہندا۔ آپ تو سنت نبوی پوری کر رہے ہیں، آپ کی سنت نبی ایسی پوری ہو رہی ہے کہ اگر کسی بھوکے کو کھانا مل جاتا ہے، کسی غریب کو، کسی امیر کے لیول کے کتابیں مل جاتی ہیں، بستہ مل جاتا ہے، وہ اجر نہ آپ کو میں دے سکتا ہوں، نہ یہاں پہ دنیا والے دے سکتے ہیں، وہ اجر آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی دے گی۔ چونکہ ٹائم بہت کم ہے، میں یہاں پہ ایک گزارش کرنا چاہوں گا، آپ کی بہت مجبوریاں ہوں گی شادی، ہم نے 11 بجے سے آپ کا انتظار کر، آپ کی بہت مجبوریاں ہوں گی، ہمارے بھی مسائل تھے، ٹائم کا تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ باقی آپ وضاحت کر دیں گے۔ بہت شکریہ۔ ایک ہوتا ہے ہمارا تو ادارہ ہے کہ ہم کام کر رہے ہیں، فلاحی ہمارے مقاصد ہیں، لیکن اس حوالے سے ان کا بھی اپنا فلاحی کاموں میں ان کا بھی کوئی آسانی نہیں ہے۔ یہ بھی اکثر اپنے نمودار صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی کل میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ انہوں نے بھی ایک فلاحی کام کیا ہے۔ تو اسرار صاحب کے حوالے سے سر میں ایک بات کروں گا، میں مڈل اسکول خان آباد میں ہوں، تو وہاں پہ 4 دیواری کا بڑا مسئلہ تھا۔ میں نے ان سے بات کی، ان کے ماموں آئے ہوئے تھے یو کے سے، ان سے بات کی، چودھری اشرف صاحب ان کے ماموں ہیں وہ بھی، تو صرف ایک دفعہ سر بات کی، انہوں نے کہا جی کوئی مسئلہ نہیں، ہم وہ 4 دیواری اپنی مدد آپ سے اپنی جیب سے تعمیر کریں۔ تو ان کا بھی شکریہ کہ انہوں نے سر تقریباً وہ، میں شاید غلط نہ ہوں، تقریباً 400 گز کے قریب وہ لمبی دیوار ہوگی جو انہوں نے تعمیر کروائی۔ تو گائے بگائے یہ کوئی بھی کام ہو اکثر کرتے رہتے ہیں۔
تو ان کا بھی شکریہ، ٹائم کے حوالے سے انہوں نے ٹائم آپ کو دے دیا۔ تو میں جتنی بھی یہاں پہ باتیں ہوئی الفلاح سوسائٹی کے حوالے سے، ایک جو بڑی ضروری بات میں یہاں بتانا چاہوں گا اور کہنا بھی چاہوں گا کہ الفلاح سوسائٹی کا جو پودا ہم نے سن 2000 میں لگایا تھا، آج وہ الحمدللہ وہ بڑا تناور درخت بن چکا ہے، لیکن اس کی آبیاری میں ہمارے جو مخیر حضرات اوورسیز کشمیر بھائی جو ہمارے یو کے میں رہ رہے ہیں، یہ ان کا بڑا عمل دخل ہے، اور بالخصوص میں ہماری جو یو کے کی ٹیم ہے، صدر ہیں چودھری ایوب صاحب، وہ یو کے جو ہماری باڈی بنی ہے اس کے صدر ہیں، ذوالفقار مطالوی صاحب، اور ان کی جو باقی ٹیم ہے، احتسام احمد دانش صاحب وہاں پہ یو کے کی ٹیم کا حصہ ہے، تو میں ان سب کا شکریہ ادا کروں، کیونکہ جتنے بھی اب میں نے جو آپ کے سامنے فگرز بتائے سر وہ کروڑوں میں، تو یہ فگرز انہی کی بدولت ہم یہاں پہ خرچ کرنے کے قابل ہوئے، کیونکہ فنڈنگ جب ہوگی تو ہم کوئی نہ کوئی کام کر سکیں گے، جب لوگوں کا اعتماد ہم پہ ہوگا تو ہم اس کو اچھے طریقے سے آگے کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو الحمدللہ جو ہمارے مقاصد تھے سن 2000 میں جو ہم نے بنیاد رکھی اور مقاصد لے کے چلے، اور اس میں اضافہ ہوتا گیا۔ بعض ادارے ہم نے دیکھے ہیں کہ جو ان کے مقاصد ہوتے ہیں وہ راستے میں وہ اس کو کمی کی طرف لے کے جاتے ہیں، لیکن الحمدللہ ہمارے لوگوں کا ہم پہ ادارے پہ تعاون اور ہمارے جو ممبران پر لوگوں کا اعتماد، اور ہماری جو یو کے ٹیم ہے بالخصوص ذوالفقار صاحب، ایوب صاحب، باقی جو ساتھی ان کے سرفراز صاحب، شفقات مصطفیٰ صاحب، سب کا میں شکریہ ادا کروں گا اس اسٹیج کی وسادت ہے کہ سب کی کاوش اور محنت کی وجہ سے ہم یہ سارے پروجیکٹ کرنے کے قابل ہوئے ہیں۔ تو میں ایک مرتبہ پھر ان کا شکریہ ادا کروں گا۔ سر ایک بار پھر میں آپ کا شکریہ، اور ایک بات جو میں پہلے بھی آپ کو بتائی تھی کہ ہمارا یہ پروگرام صرف آپ کے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے گوش گزار کرنا تھا کہ الفلاح سوسائٹی ایجوکیشن کے حوالے سے کیا کر رہی ہے۔ اس حوالے سے شاید آپ سوچیں کہ اتنی بڑی گیدرنگ نہیں ہے یا پتہ نہیں چھوٹا سا پروگرام، لیکن ہمارا سمجھ لیں کہ یہ آپ کو بریفنگ کے لیے ہم نے یہاں پہ مدعو کیا ہے۔ تو آپ کا شکریہ۔ میں تقریب کو اختتام کی طرف لے جانے سے پہلے میں جناب صدر صاحب سے گزارش کروں گا بہت شکریہ سر، جناب چودھری محمد اسماعیل صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ آ کے اپنے خیالات کر دیں۔ مہمان عزیز وقار سید تخلیق چیئرمین یونین کونسل پنڈ کلاں اسرار خالق چودھری صاحب، سماجی رہنما جناب اکرم نبردار صاحب، الفلاح سوسائٹی کے صدر جناب چودھری عبدالقیوم صاحب، ایو صاحبان، لیاقت مغل صاحب، شفقات عزیز صاحب، ریٹائرڈ ایو صاحبان، اخلاق دانش صاحب، حاجی ممتاز صاحب، میرے بھائی کونسلر اکرم سہگل صاحب، صدر معلمین میڈل مدارس چودھری رشید صاحب، دلپذیر صاحب، اساتذہ کرام، اساتذہ کے نمائندگان، الفلاح سوسائٹی کے ممبران، السلام علیکم۔ پرنٹ میڈیا سے تعلق رکھنے والے بھائیوں کو بھی میرا السلام پہنچا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ یقین کریں آپ ہمارے گلے میں مالا ڈال رہے تھے، مجھے شرمندگی ہو رہی تھی۔ یہ مالا کے اقدار آپ لوگ ہیں، یہ پھولوں کے گلدستوں کے اقدار آپ لوگ ہیں۔ کل ہم کھولٹا بارڈر پر تھے، شاہ صاحب نے کہا کہ نکیال والا پروگرام کینسل کرتے ہیں، وہاں ضرور جانا ہے۔ ہم نے پہلے ہی پروگرام طے کیا ہوا ہے کہ جتنی این جی اوز ہیں پورے ڈوین میں، سیکرٹری صاحب سے بھی بات ہوئی ہے کہ ان لوگوں کو ہم ایک فنکشن میں بلائیں گے، ان کو اپریسیشن لیٹر بھی دیں گے، ان کو شیلڈ دیں گے۔ جو کام حکومت کو کرنا ہے وہ آپ لوگ کر رہے ہیں۔ یہ چیئرز کا سٹاک، ایمبولینس کا اسکواڈ، یہ شاندار عمارت یقیناً آپ کے خوبصورت رویوں اور خوبصورت سوچ کی عکاس ہے۔ یہ عمارت بہت خوبصورت ہے، لیکن آپ کے دل سے زیادہ خوبصورت رہی ہے۔ یقین مانیں آپ کے جو ڈیفائننگ ایریاز ہیں بہت زبردست، یہ بیسک نیڈ ہے، صحت اور تعلیم۔ اور میں گزارش کروں گا کہ آپ اس میں ایک اضافہ کر لیں ماحول کا،
چونکہ ایک بڑا چیلنج آنے والا دنیا میں، اور سب سے زیادہ پاکستان میں آنے والا چیلنج وہ ماحولیات کا ہے. اور یہ جو پچھلے دنوں فوگ پھیلی ہوئی تھی، یہ سموگ نہیں تھی، یہ فوگ نہیں تھی، سموگ تھی. اور یہ آنے والا اتنا بڑا چیلنج ہے کہ ہم نسلوں کو کیا دے کے جائیں گے، ایک بیمار نسلیں دے کے جائیں گے. تو اس کے لیے اس ایریا کو بھی اپنے اس میں پروگرام میں رکھیں اور درخت زیادہ سے زیادہ لگوائیں، پابندی لگوا دیں درختوں کی کٹائی پر، خوبصورت ماحول بنائیں. اور اس میں اپنے اساتذہ سے گزارش کروں گا کہ آپ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں، کیونکہ پاکستان کے لیے جو ڈیفائننگ ایریاز ہیں اس میں سے تعلیم، ماحولیات، تعلیم، لیکن تعلیم کے ساتھ ایک اور ہے جس کو میں الگ سے کہتا ہوں، وہ ہے تربیت، جو بحیثیت قوم ہماری نہیں ہے، ہم نہیں کر سکے. میں بحیثیت استاد میں کہتا ہوں کہ ہم قوم کی تربیت نہیں کر سکے. تعلیم الگ چیز ہے. میرے ساتھ میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، قریشی صاحب، ظفر الیاس قریشی صاحب. یہ اسپین میں زیادہ ان کا وقت گزرا ہے. کل پورا دن میں ان سے یہی پوچھتا رہا ہوں، یہی سوال کرتا رہا ہوں کہ وہاں یہ سسٹم کیسا ہے، یہ سسٹم کیسا ہے. ایک چیز کے علاوہ مجھے وہ لوگ فرشتے لگے، وہ تھا وہ مادر پیدر آزاد جو ہے. اس کے علاوہ مجھے وہ لوگ فرشتے لگ رہے تھے. ہمارے زمین زر کے جو جھگڑے وہاں نہیں ہیں. اتنے خوبصورت لوگ ہیں صرف اس وجہ سے کہ دوسروں کا خیال رکھتے ہیں. دنیا کی سب سے بڑی جو دولت ہے وہ سیٹسفیکشن ہے، اور سیٹسفیکشن جو انسانوں کی خدمت میں، دوسروں کا خیال رکھنے میں ہے، یہ اللہ کا حکم ہی ہے. اور جو آپ یہ کام کر رہے ہیں، اس میں جو آپ غربا کو کھانا دے رہے ہیں، خوراک دے رہے ہیں، یہ اللہ کی سنت ہے. اللہ کے دو پسندیدہ کام ہیں، ایک السلام علیکم کہنا اور دوسرا کھانا کھلانا. اس میں امیر غریب کی قید نہیں ہے. اور السلام علیکم کہنا یہ اسلام کی سب سے بڑی ویلیو ہے جو انسانوں کو آپس میں جوڑتی ہے. اور ہمارے معاشرے میں یہ ختم ہو رہی ہے. آپ راستے میں دیکھ لیں کہ چلتے ہو آپ سلام دیں، بندہ گور کے دیکھے گا کیوں سلام دی ہے، دیکھ لینا. پتہ نہیں آپ گاؤں میں ایسا کوئی ہوگا، لیکن شہر میں لوگ جواب دینے کے بجائے گور کر دیکھتے ہیں کہ اس نے سلام کیوں کیا، کوئی سوال کرے گا یا کوئی بات کرے گا. تو یہ ان چیزوں کا عام کرنا ہے، اس میں ہمارے اساتذہ کا بہت بڑا رول ہے اور ہونا بھی چاہیے. تو انشاءاللہ یہ آپ کو میں مبارکباد دیتا ہوں اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جناب نمبردار صاحب اور صدر صاحب، رضوی صاحب، جتنی بھی آپ کے الفلاح کی ٹیم ہے، کہ آپ یہ وہ کام کر رہے ہیں جو ہمارے کر رہے ہیں، جو حکومت کے کر رہے ہیں، کہ یہ آپ کر رہے ہیں. ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں. انشاءاللہ ہم کوئی ایسا پروگرام ضرور ترتیب دیں گے. ہمارا تو پورے ڈویژن کی سطح کا ہے کہ اس کو اگر شاہ صاحب اس کی مزید تفصیل بھی بتائیں گے کہ ڈویژن کی سطح پر ہو سکا یا ضلع وائز ہو سکا. چونکہ کل بھی ہم گئے تھے بروڈ گالا، بالکل یہ کنٹرول لائن پہ ہے، وہاں پر ایک بہت بڑا پروجیکٹ، وہاں لوگوں نے بہت بڑی عمارت بنائی ہے، ایک بہت بڑا ہال بنایا. لیکن اب باقی چیزوں کی ضرورت ہے کہ وہاں پر ہم کیا ڈیلیور کر رہے ہیں، اساتذہ کس طرح کام کر رہے ہیں، حکومت سٹاف پورا کر رہی ہے. حکومت کا کام ہے سٹافنگ کرنا اور ہمارا کام ہے پھر اساتذہ کا وہاں بچوں کی تعلیم و تربیت کا پورا بندوبست کرنا. انشاءاللہ جو اسکولوں کی کمی ہے وہ آپ کو شاہ صاحب تفصیل سے بتائیں گے. یہ جو پنڈ خرد والا جو اسکول ہے، اس کا ایشو مجھے وہ نمبردار صاحب نے، کیا نام ہے ان کا، ریٹائر جو ٹیچر غفار صاحب نے فون کیا تھا. میں نے سیکرٹری صاحب سے ملاقات کی اور ایجنڈے میں بھی رکھا ہے، وہ پوری تفصیل شاہ صاحب کو پتا ہے. میں نے انہیں بتایا کہ صرف تین ٹیچر پہ، وہ بھی پرائمری ٹیچر کا اسکول چل رہا ہے. تو اس میں سنا ہے کہ تعداد بھی بہت کم ہو گئی ہے، تو نیکسٹ تو ایڈمیشن بھی نہیں ہوں گے. یہ بہت بڑے ایشو آ رہے ہیں، لیکن آپ لوگوں نے ہمت نہیں آ رہی ہے. لوگ آپ کی ٹانگیں بھی کھینچیں گے، لیکن آپ بہت خوبصورت کام کر رہے ہو. یقین کریں کہ وہ کام کر رہے ہو کہ آپ مخلوق کی خدمت کر رہے ہیں. یعنی کہ اسلام کی تین بنیادیں ہیں، ایک ہے عقائد، دوسری ہے عبادات اور تیسری ہے معاملات. نمازیں بھی ہم ماشاءاللہ پڑھتے ہیں، عقیدہ بھی ہم ابھی تک پختہ ہی کر رہے ہیں جب سے پیدا ہوئے، لیکن جو معاملات ہیں سب سے زیادہ مشکل ہے. اور معاملات میں یہ جو آپ کر رہے ہیں وہ معاملہ ہے. نیکی یہ نہیں ہے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ زاہد ہیں، آپ ذکر کر رہے ہیں، آپ ذاکر ہیں. نیکی کیا ہے؟ نیکی کیا ہے؟ کسی کو پانی کا گلاس دینا، یہ نیکی ہے. کسی بھوکے کو کھانا کھلانا نیکی ہے. اور اس سے جو آپ کو سکون ملے گا، یہ دنیا کی ایسی دولت ہے، سکون قلب، یہ کہیں سے نہیں ملتی.
आपका मैं वक्त ज़्यादा लेगा, माज़रत के साथ शाह साहब ने बात करनी है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी जी, बहुत बहुत मुबारक हो आप सारी सोसाइटी के मेंबरान को, बहुत शुक्रिया। याद के हवाले से सर, ये जितने भी प्रोग्राम अभी हमने यहाँ पे आपको बताए गिनवाए, तो उनमें एक शजरकारी का हमारा जो है ना वो प्रोजेक्ट हमने वो मुकम्मल कर चुके हैं। हमारी जो इसर बाजार यहाँ से लेके ऊपर जहाँ पे ख़त्म हो रहा वो हमने पौधे भी लगाए, उनके आगे जंगले भी वो इंशाल्लाह लगे हुए, और नेक्स्ट भी हमारा ये प्रोग्राम है, इंशाल्लाह इसको मज़ीद बढ़ाएंगे। तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारी तवज्जो इस तरफ मज़ीद दिलाई। तो मैं ऐलान करने से पहले मैं अगर गुजारिश करूं लमदार साहब से, लमदार अकरम साहब से, कि जो बात उन्होंने सदर साहब को कही है वो खुद आके यहाँ पे अगर कह दें तो माइक ही उठेगा नहीं। अच्छा, अभी उन्होंने डोनेशन देने का ऐलान किया है अपनी तरफ से अदारा अल्फलाह सोसाइटी। बहुत बहुत शुक्रिया लमदार साहब आपका, ये पहले भी हम अदारे के साथ ताउन करते रहते हैं, हमारे बिग डोनर्स में शुमार होता है इनका। आपका एक मरतबा फिर बहुत शुक्रिया सर। तो मैं तकरीब में हमारे जो प्रेस के नुमाइंदगान हैं, जितने भी अहबाब यहाँ तशरीफ लाए हैं, काजी जंगीर साहब हैं, इब्रार साहब, कादर साहब, ये हमारे मेंबर भी हैं, शबर शराज साहब, आमर साहब हैं, और बिलखुसूस जनाब खलील इनकलाबी साहब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और खलील इनकलाबी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो नए नए शोबा सहाफत में इन्होंने कदम रखा है, और इनकी खबरें, उनके जो अदारी है वो हम पहले भी पढ़ते रहे। ये साफ़ी नुमाइंदगी इन्होंने नहीं ली थी, लेकिन ये लिखते रहते थे। तो ये दुआ के साथ कि अल्लाह ताला मजीद इन्हें हक सच लिखने की तौफीक अता फरमाए, इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। इनके साथ जनाब रशीद गोरी साहब तशरीफ फरमाए, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं अपने मेहमान खुसूसी, हमारे मेहमान खास डिवीजन डायरेक्टर स्कूल मर्दाना डिवीजन मीरपुर जनाब सैयद तखलीक इमाम बुहारी साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो स्टेज पे आके अपने ख्यालात का इज़हार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रा नम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रख़ीज़ है साकी, इस फ्रेज़ के साथ कि अल-फलाह सोसाइटी जो सन 2000 में एक पौधे की शक्ल में आपने जिसको एक लगाया था, आज वो एक तनावर दरख्त की शक्ल में, बल्कि इस हमारे पूरे इलाके की एक पहचान बन चुकी है। मैं अल-फलाह सोसाइटी के चेयरमैन जनाब जो सरप्रस्त है चौधरी अब्दुल कयूम साहब, यहाँ की यूसी के चेयरमैन जनाब चौधरी इसरार साहब, नंबरदार चौधरी अकरम साहब, यहाँ के काउंसलर्स हजरात जिनमें यहाँ स्टेज पे जनाब अकरम सैगल साहब हैं, हमारे तालीम से वाबस्ता इखलाक दानिश साहब, मुमताज़ साहब जो साबिक हमारे मारीन तालीम हैं, मौजूदा हमारे यूस लियाकत अली मुगल साहब, शफकात बसम साहब, यहाँ पे स्टेज पे तशरीफ फरमा, मेरे जितने बुजुर्ग लोग, जितने आमादीन इलाका सिविल सोसाइटी से ताल्लुक़ रखने वाले, और बिलखुसूस आज इस प्रोग्राम को खूबसूरत और मसाली बनाने में जिन लोगों का किरदार है, वो हमेशा हम सबको पता है कि तालीम तो हम देते हैं, लेकिन इन चीज़ों को जो फ़रोग़ मिलता है, जो इनकी प्रमोशन का सबब बनते हैं, वो हमारी प्रेस होती है। और जब तक प्रेस वाले हमारे साथ हमारी जो एक्टिविटीज़ हैं उनके अंदर अपना इनपुट नहीं देते, हम जितना मर्जी अपने इलाके के अंदर काम करवा लें, अपने पूरी स्टेट के अंदर काम करवा लें, उसकी प्रमोशन कहीं नज़र नहीं आती, दिखाई नहीं देती। तो मैं अगर नाम नहीं ले सका कुछ अहबाब का तो मैं माज़रत भी चाहूँगा, और अब तमाम अहबाब का जितने भी यहाँ तशरीफ रखते हैं, इस सोसाइटी के मुंसलिका अफराद और जिन लोगों का इस सोसाइटी के साथ एक ताल्लुक है, या वो लोग जो इस सोसाइटी के लिए काम कर रहे हैं। मेरे साथ मीरपुर से तशरीफ लाए हैं चौधरी इस्माइल साहब जो सदर हैं टीचर ऑर्गेनाइजेशन के, और मेरे दोस्त हैं जफर इलियास कुरैशी साहब। ये पिछले 1.5 माह से मेरे साफी भाई यहाँ तशरीफ रखते हैं। मैंने जब से बतौर डिवीजन डायरेक्टर अपना ओहदा संभाला है, मैं आपको ये बीइंग सैयद, मैं ये वसूख से कह सकता हूँ कि मैं जिस तकरीब में जाता हूँ वो पहले दिन से बेहतर होती है। और मुझे ये खुशी हो रही है कि मैं पलाल कलां एक स्कूल में गया, चढ़ोई के कुछ अदारे देखे, खुरेटा के अदारे देखे, कोटली के अदारे देखे, भिम्बर के अदारे देखे,
اپنے میرپور میں دیکھیں. میرپور کی ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دوں گا. آپ تو بالکل آپ کی تو مثال دی نہیں جا سکتی, آپ بے مثل ہیں. ڈڈیال میں ہمارے کچھ دوست جو دیار غیر میں رہتے ہیں, کام کرتے ہیں, ان کی نظر ہمارے بیک پہ ہوتی ہے, اپنے علاقے کی ترقی کے اوپر ہوتی ہے. ان لوگوں کو کیا چاہیے, نہ تو ان کو ہماری تعلیم سے جو ہم دے رہے ہیں اس سے کوئی لگاؤ ہوتا ہے, نہ ان کو ہمارے کوئی ارادوں سے, نہ ان کو ہمارے جو ایگریمنٹس ہوتے ہیں ان سے. وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے علاقے کے اندر ترقی ہو. جہاں وہ جا کے اپنی زندگی کے ایام بسر کرتے ہیں, وہ کن مشکلات میں ہیں, کن چیلنجز میں سے گزرتے ہیں, اس کے باوجود اگر وہ اپنے آبائی علاقوں کو یاد رکھتے ہیں, نیٹو لینڈ کو یاد رکھتے ہیں, تو وہ یقیناً تحسین کے لائق ہیں, اور ہم ان سب کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں. وہاں ایک صدر صاحب ایک مڈل سکول بن رہا ہے. مجھے ایک ہفتہ پہلے دوستوں نے فون کیا کہ شاہ صاحب اگر آپ آئیں تو ہمارے 3 دوست ہیں, اور تینوں دوست 1-1 کروڑ روپیہ دینا چاہتے ہیں. اور وہ مڈل سکول اس کی تعمیر جاری ہے. وہ لینڈر کے موقع پہ آپ آئیں, اس کے بعد جتنا اس کا یعنی جس دن کلاس کی آغاز ہوگا تب تک کا جتنا کام ہے ہمارے وہ 3 لوگ ان پیسوں کے علاوہ بھی خرچ کریں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے وہ بہن بھائی, ہمارے وہ بزرگ, ہمارے وہ دوست احباب جو دیار غیر میں بیٹھ کے ان کی ہمارے لیے اتنا اچھا وین ہے, اتنی اچھی سوچ ہے, تو یقیناً پھر اس کے پازیٹیو اثرات بھی ہوتے ہیں. یہاں آج کے اس پروگرام میں میرے دیر سے پہنچنے کی 2 وجوہات تھی. میں شرمندہ بھی ہوں, معذرت بھی آپ سب لوگوں سے چاہتا ہوں کہ کل ہم کھریٹا میں تھے, صبح میرپور سے 6 بجے گئے تھے, رات کو 12:30 بجے میرپور پہنچے کسی کام کے حوالے سے. نکیال میں میری ایک بیٹی ہے, وہ اس کی کوئی صحت نہیں تھی ٹھیک, تو وہ کہہ رہی تھی ابو آپ میرے پاس آ جائیں, لیکن مجھے اسماعیل صاحب نے کہا تھا کہ کل ہم نے اس پروگرام میں جانا ہے. وہ کام چھوڑ کے ہم آئے. پھر شام کے بعد ہی مجھے کال آئی کہ بورڈ آف گورنرز کا تعلیمی بورڈ میں اجلاس ہے, تو آپ نے 10 بجے وہاں پہنچنا ہے. تو 10 بجے سے 12:15 بجے تک میں وہاں تھا. مجھے ویسے یہ ٹائم تھا کہ آپ نے 12:30 کے بعد اس پروگرام میں آنا ہے, تو میں انتہائی شرمندہ بھی ہوں. مجھے احساس ہے کہ آپ لوگوں کا ایک ایک لمحہ, ایک ایک جو سانس ہے نا, جو جس کو آپ نے یہاں پہ سیکریفائز کیا, اس خوبصورت عمارت کو بنایا, اس علاقے کی ترقی کے لیے ایک سے ایک بڑھ کے آپ کا جو اس میں کردار ہے, جو ہمارے رویہ ہے, وہ ناقابل بیان ہے. میں آپ سب لوگوں کو اس پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آپ نے یہاں ذکر کیا کہ ہماری ہیلتھ کے حوالے سے اور ایجوکیشن کے حوالے سے, یقیناً جب تک ہمارے دماغ صحت مند نہیں ہوں گے ہم صحت مند تعلیم نہیں دے سکتے. ہیلتھ اور ایجوکیشن جو ہے یہ انٹر لنکڈ ہے, اور دونوں کے ایک دوسرے کے ساتھ بہت گہری وابستگی بھی ہے اور مماثلت بھی ہے. آپ نے کوئی ایک کام نہیں کیا, کوئی ایک ڈومین میں نہیں کیا. یہ تو اسماعیل صاحب نے ایک طرف آپ کو اشارہ کیا کہ پلانٹیشن کے اس کو بھی کریں, تاکہ جتنا آپ آگے بڑھ رہے ہیں اور اس کے اندر جو ٹھنڈی ہوائیں, خوشگوار ہوائیں چلیں, وہ جو مہک آئے, وہ بھی ہمارے اس کام کو مزید فلورش کرے, مزید اس کی ڈیولپمنٹ ہو, اور جہاں تک وہ ہوائیں پہنچے آپ کی ان خدمات کا, آپ کی ان سروسز کا میسج بھی وہاں تک جائے. آپ نے یہاں پہ بات کی ہے جو رمضان پیکج دیتے ہیں آپ لوگ, آپ کو مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, تجربہ بھی آپ لوگوں کا زیادہ ہوگا. کہتے ہیں نا کہ کسی ایک شخص کو اگر آپ ایک گلاس پانی کا دے دیں تو کتنا اجر ملتا ہے. تو جن خاندانوں کی آپ پرورش کرتے ہیں, جتنے کنبے جو ہیں جن کو بالخصوص رمضان کے اندر آپ جا کے ان کے گھروں کے اوپر راشن دیتے ہیں, وہ لوگ جو بیمار ہیں, جن کی ایکسیس نہیں ہے, آپ نے ان کے لیے RHC کے اندر ایک ایمرجنسی روم جو ہے وہ بنایا. یہ بہت بڑی خدمت ہے, انسانیت کی خدمت ہے, اور یہ وہ خدمت ہے کہ جس کا اجر کوئی انسان نہیں دے سکتا. یہ وہ اللہ کی ذات ہے جو اس کا آپ کو اجر دے گی. اور آپ کی یہ خدمات ہم نام لیں ہم نام نہ لیں, نام لینے سے تو شاید کوئی نیکی کم ہو جائے گی, نام نہ لینے سے اس کا اجر زیادہ ملے گا. آپ نے بات کی کہ آپ جو غربا ہیں ان تک پہنچتے ہیں. ہمارے وہ بچے
जो गरीब हैं, मुस्तहिक हैं, ज़रूरतमंद हैं, आप उनको किताबें देते हैं, उनको कापियाँ देते हैं, आप उनको लिबास देते हैं, आप उनकी ज़रूरियात को पूरा करते हैं। तो ये वो बातें हैं कि जो एक इंसान सोच सकता है, लेकिन आपने उस सोच को हकीकत में बदला है। मेरी तरफ से आप सबके लिए क्लैपिंग। और मैं दादी तहसीन पेश करता हूँ आपके उन जज्बात को, आपके उनके रवैयों को, आपके उस किरदार को जो आप इंसानियत की फलाह के लिए कर रहे हैं। और अगर हमारी रियासत के अंदर इस तरह के माहौल को हमें मुयस्सर आता है, हमारे लोग जो इंसानियत की खिदमत के लिए अपने आप को वक्फ कर देते हैं, तो मैं समझता हूं कि अगर एक दिन था कि आप 2-4 लोगों ने बैठ के ये पौधा लगाया था, आज यहाँ कितने लोग बैठे हैं, और एक फर्द के पीछे 10-10, 20-20 लोग होंगे, तो ये हजारों में हमारी तादाद जाती है। और इसका समर सिर्फ हमारी इस यूनियन काउंसिल तक महदूद नहीं है। अगर हम मीरपुर से चल के आए हैं, अगर हम कोटली में थे, हम जहां भी जाएंगे इसका जिक्र करेंगे। और आपका ये मैसेज जो आप दूसरों के लिए कर रहे हैं, हम दूसरों तक पहुंचाएंगे। और यही वो एक तरीका कार होता है कि जिससे हम किसी दूसरे को एक अच्छे काम की तरफ राग़िब करते हैं। यकीनन आपकी खिदमत नाकाबिले फरामोश, एक तारीख का हिस्सा है। और जब आपने काम शुरू किया था, जिस स्टेज पे हम मौजूद हैं, और अगले 50 साल के बाद जब तारीख लिखी जाएगी, उस वक्त यहाँ की यूनियन काउंसिल में अल-फलाह सोसाइटी के जो सर्विसेज हैं उनको सुनहरी रूप से लिखा जाएगा। और मैं ये समझता हूँ कि ये किसी एक फर्द की बात नहीं है, एक सोसाइटी की बात है, एक माशरे की बात है। और ये बात आम बंदा नहीं कर सकता, ये वो लोग कर सकते हैं कि जिनके अंदर अल्लाह की ज़ात बसती है, जिनके अंदर एक जहान बसता है, और वो अपने आप को अपने खानदान से छोड़ के निकल के एक माशरे के लिए काम करते हैं। तो फिर उसके असरात भी जो एक माशरे के अंदर बड़े पॉजिटिव होते हैं, बहुत कंस्ट्रक्टिव होते हैं। और मैं इस मौका के ऊपर ये जो आपने हमारे बच्चों के लिए, हमारे तालीमी सरकारी इदारों के लिए जो आप खिदमात आप दे रहे हैं, एक बच्चे को फर्श से उठा के एक चेयर के ऊपर बिठा रहे हैं, तो इसलिए मैंने कहा कि नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपनी किश्त जरा नाम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रख़ीज़ है साथ, जरा नाम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रख़ीज़ है साथ। आपके ये जज्बात, आपकी ये इक़दार, और ये हमारे बच्चों के लिए आपकी जो खिदमात हैं, इनको कभी लफ्ज़ों में नहीं लिखा जाए। ये अल्फाज बन चुके हैं, ये किताबें बन चुकी हैं। और वो वक्त दूर नहीं है कि अगर आज आपने मेरे बच्चों के लिए 300 बच्चों का इंतज़ाम खुद करेंगे, और जब वो नौजवान होगा, बड़ा होगा, तो अपने हमारे जो ईओ साहबान से मैं इनके लिए एक मैसेज है, हमारे वालिदैन जो यहाँ बैठे हुए उनके लिए भी मैसेज है कि जब हमारा बच्चा उस कुर्सी के ऊपर बैठे तो उसको ये ज़रूर कहना कि ये बच्चे, ये हमारी वो सोसाइटी काम कर रही है जिसके पीछे कोई मोटिव नहीं है, कोई मकसद नहीं है, सिर्फ एक मकसद है, खिदमत इंसानियत। और वह इंसानियत की उस खिदमत के पेश नज़र आपको यहाँ नीचे से उठा के ऊपर बैठा दिया। अब आपके ऊपर है कि जब आप यहाँ से खड़े होंगे बैठने के बाद, जब साल बाद, 2 साल बाद, 10 साल बाद यहाँ खड़े होने के काबिल हो जाएंगे, तो फिर आपने इस माशरे को क्या देना है। ये हमने अपने बच्चे के अंदर, अपने इदारे के अंदर, अपने सोसाइटी के अंदर, उन लोगों के अंदर ये विजन जो है इसको बढ़ाना है, इसको प्रमोट करना है। तो अगर आज हमारी इस ये जो सोसाइटी है, अगर 50 फर्द हैं, तो ये अगले 10 साल के बाद कितने होंगे? एक बच्चा, फिर ये 300 कुर्सियाँ, फिर आप बेंचेस देते हैं, आप मेंटेनेंस का काम करते हैं, आप दारों के अंदर प्लांटेशन करते हैं, आप 4 दीवारियाँ बनाते हैं, आप मेडिसन दे रहे हैं, आप क्या नहीं कर रहे हैं। मैं तो कह रहा था कि शायद मेरे पास इतने अल्फाज नहीं है, क्योंकि मैं पहले लेट हूँ और फिर मैं वहाँ पे जाके क्या कहूँगा। तो आपकी यहाँ जो प्रेजेंस है, आपके जो काम हैं, आपकी जो सर्विसेज हैं, ये मेरे लिए नाकाबिले बयान है। और कोई बयान करना भी चाहे तो उसके पास वो अल्फाज नहीं है। जो काम आप कर रहे हैं, इंसानियत की खिदमत के लिए काम कर रहे हैं, आप अपनी ज़ात के लिए काम नहीं कर रहे हैं, आप अपनी ज़ात से बाहर निकल चुके हैं। आप एक माशरे को जो है ना वो मुहज़्ज़ब माशरा बनाना चाहते हैं, एक तहज़ीब देना चाहते हैं, एक कल्चर देना चाहते हैं। और वो कलमा जिसकी बुनियाद के ऊपर आज यहाँ हम एक आज़ाद फ़ज़ा के अंदर बैठे हुए सांस ले रहे हैं, आज वो फ़ज़ाएँ भी आपको सलाम पेश कर रही हैं, आज वो लोग भी, वो ये जितना हमारे ऊपर जो नेचुरल चीज़ें दिखाई दे रही हैं,
वो आपके इन जज्बात की कदर करती हैं, और मैं उनकी इन सारी बातों को, जितने यहाँ मुकर्रिरीन ने बातें की हैं, जितने लोगों ने इज़हार ख्याल किया है, हमारे प्रेस के साथी आए हुए थे उन्होंने बातें की हैं, मैं सबको इंडोर्स करता हूँ। और एक बात जो स्टाफ की कमी के हवाले से हुई है, ये 2019 के बाद, थोड़े से मेरे वो साथी भाई बैठे हुए हैं, 2019 से हमारे पूरी स्टेट के अंदर एक बहरान है, और उस बहरान की शायद बुनियादी वजह हमारे माहिरीन तालीम भी यहाँ पे बैठे हैं, तशरीफ़ रखते हैं। उसमें ज़ाहिर बात है, अगर एक कोई टीचर भर्ती होता है, फिर उस टीचर को आगे कहीं प्रमोट होना होता है, आगे बढ़ना होता है, तो जो पीछे सीटें खाली हो जाती हैं उनकी एडजस्टमेंट नहीं होती। और उसकी एडजस्टमेंट क्यों नहीं होती? वसाइल हमारे पास होते हैं, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस हो जाता है वहाँ के ऊपर, हमारे अदारे खुद पॉलिटिसाइज हो जाते हैं, और हमारी टीचर कम्युनिटी, मैं बड़ी माजरत के साथ कि हमारी टीचर कम्युनिटी अपने हकूक़ के हासिल करने के लिए आपस में लड़ती है। बेशक सही बात है। आपस की लड़ाई को ख़त्म करें। मैंने कोशिश की है, मुझे 1.5 महीने में वो काम जो 2018 से आज तक पेंडिंग था, मैंने 2 दिन पहले करके सेक्रेटरी साहब को दे के आया। और ज़िला मीरपुर, ज़िला कोटली और ज़िला मीरपुर के जितने उस्ताद इकराम हैं, उन तमाम की प्रमोशंस के लिए मैंने डीओज़ को आज शाम तक इंशाल्लाह, जितने हमारे मीरपुर डिवीज़न के एलिमेंट्री टीचर्स स्केल 1 से लेके 14 तक के जितनी पोस्टें हैं, उनका मैंने उनको कह दिया है कि 1 दिन के अंदर अंदर प्रपोजल दें। मैं खुद लेके मुजफ्फराबाद जाऊंगा, और मेरी कोशिश होगी कि फरवरी के इस महीने में अगला तालीमी सेशन स्टार्ट होने से पहले हम पोस्टें फिल कर दें। एक बात। दूसरी बात कि जितनी हमारी खाली पोस्टें हैं, कोटा होता है, कुछ महकमे का होता है, कुछ डायरेक्ट लोग हमारे बच्चे आते हैं, उसकी भी एक तकसीम कार है। उस तकसीम कार के मुताबिक 1 या 2 दिन के अंदर हमारा वो जो टीचर्स की रिक्रूटमेंट का एडवर्टाइज हो जाएंगे, और वो इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है। 2 दिन पहले भी हमारी इसके ऊपर बड़ी कम्प्रीहेंसिव मीटिंग हुई है मुजफ्फराबाद में। वो मिड अप्रैल तक हमारे वो टीचर्स जो हैं वो अपने इदारों के अंदर इंडक्ट हो जाएंगे। तो इससे क्या होगा कि अगर हमारे ज़िला मीरपुर की मैं एक मिसाल देता हूँ कि अगर हमारे पास 90 पोस्टें खाली थी, तो इंशाल्लाह 80 पोस्टों के ऊपर लोग आ जाएंगे। बाकी जो पोस्टें हैं वो एक अपना एक प्रोसेस होता है, वो 2-4 पोस्टें अगर रह जाएँ तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन मैं आपको पूरा यकीन दिलाता हूँ, और मुझे भी पूरा यकीन है कि हम इंशाल्लाह अप्रैल मई से पहले मई के आगाज़ से कबल हम अपने इदारों के अंदर जो तदरीसी स्टाफ है हम उसको पूरा कर देंगे। हमारे इदारों के अंदर जो दर्जा 4 के मुलाजमीन हैं, उनकी पोस्टें थी, वो हमने एडवर्टाइज़ करवा दी हैं, वो इसी महीने के अंदर वो लोग अपने इदारों में आ जाएंगे। बाकी जो हमारे हेड टीचर्स की पोस्टें होते हैं, जो हमारे सीनियर टीचर्स की कुछ डायरेक्ट किस्म पोस्टें आती हैं, जो एक पॉलिसी है, वो भी इंशाल्लाह लोगों ने अप्लाई कर दी है। PSC पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए वो लोग आ रहे हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि हम ये नए तालीमी सेशन के साथ अपने इदारों के अंदर हमारे इदारे आबाद हो जाएंगे, हमारे उस्ताद की कमी पूरी हो जाएगी। मेरी आप सब लोगों से एक मुअद्दबाना रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों को गवर्नमेंट स्कूलों के अंदर भेजें। जिस तरह ये रशीद साहब का स्कूल मैंने देखा, मैंने 2-4 और इदारे देखे, यकीन माने मुझे दिली इत्मीनान होता है कि हमारा वो वक्त गुजर चुका है जो हमारा चैलेंजेस थे, जो हमारी मुश्किलात थी, अब हम उससे बाहर निकल रहे हैं। जिस तरह आपकी ये सोसाइटी आज से 10 साल पहले कुछ और थी, आज कुछ और है, अगले 5 साल में कुछ और होगी। तो तालीम के मैदान में भी हम तब्दीलियाँ लाएंगे, और तब्दीली हमारी ये नस्ल लाएगी, हमारे नौजवान लाएंगे। और मैं ये कहने में बिल्कुल हक बजानुब हूँ कि इंशाअल्लाह बहुत कम हम अपनी इस चैलेंज को काबू कर लेंगे, और तालीमी मैदान के अंदर एक खूबसूरत और अच्छा पैगाम आएगा। और इसी के साथ साथ हमारे जो सेहत का एक प्रोग्राम आप लोगों ने शुरू किया है, आपके इस प्रोग्राम के साथ साथ हमारे तालीमी इदारों के अंदर भी इसके पॉजिटिव असरात होंगे। मेरी एक सवाल, मैं थोड़ी सी बात मैं जवाब दूंगा। हमारे तालीमी इदारों के अंदर जहाँ हमारे उस्ताद इकराम तालीम देते हैं, वहाँ हमें सेहत के हवाले से बच्चों की कुछ इश्यूज भी होते हैं। जिस तरह आपकी ये सोसाइटी अपने यूनियन काउंसिल के अंदर बड़े इनकलाबी काम कर रही है, रिक्वेस्ट ये है कि आपकी डिस्पेंसरी के अंदर मौजूद एक डिस्पेंसर या कोई एक डॉक्टर 3 महीने के बाद अपने यूनियन काउंसिल के चंद इदारों को टारगेट करें, वहाँ जाके बच्चों को दें कि हमारे बच्चों के आई साइट कैसी है, उनके जो मेंटल अप्रोच कितनी है, वो सेहतमंद क्यों नहीं है। अगर इन चीज़ों को भी हम थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे, तो जहां आप लोगों के घरों में जाके उनकी इमदाद करते हैं, वहाँ इदारे के अंदर जाएंगे
तो एक ही जगह आपको ज़्यादा बच्चे मिलेंगे। तो उम्मीद है कि आप मेरी इस रिक्वेस्ट के ऊपर भी हमारी इस यूनियन काउंसिल के अंदर से ये इसका आगाज़ करेंगे और बहुत जल्द हमारा बच्चा सेहतमंद भी होगा, तालीम याफ्ता भी होगा, तरबियत याफ्ता भी होगा और इस सोसाइटी का एक बेहतरीन फ़र्द साबित होगा। मैं आखिर में, टाइम ज़्यादा हो गया, आपकी इस सोसाइटी के तमाम अहदेदारान जो ज़िम्मेदारान हैं, जो इनके वर्कर्स हैं, जो इस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, जितने आमादीन हैं, प्रेस और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले जितने अहबाब यहाँ इस प्रोग्राम को कवर करने के लिए आए, मैं आप सबको एक मेज़बान की हैसियत से वेलकम करता हूँ, इसलिए कि आप हमारे शुबह तालीम को आपने एड्रेस किया है, फोकस किया है, हमारे तालीमी इदारों की बेहतरी के लिए आपने इक़दाम किए हैं। मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ और खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आप हमारा अव्वल दस्ता बन चुके हैं और आपकी इस अव्वल दस्ता की मौजूदगी में हमारे लिए कोई परेशानी नहीं होगी। और इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। सर मेरा सवाल ये है, जो सरकारी खुद टीचर प्राइवेट स्कूलों में अपने बच्चों को तालीम दे रहे हैं, इसके हवाले से कोई नोटिफिकेशन जारी करें ताकि इसके लिए बाकायदा नोटिफाइड है, गवर्नमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन है। अगर नहीं है तो वो मैं आपको भेज दूँगा, ठीक है, आपके ग्रुप्स में भेज दूँगा, आप उसको फोकस करें, देखें जहाँ ऐसी सूरत हाल है उसको आप एड्रेस करें। सर एक सवाल है, ये UPSC वाला आप कह रहे हैं, तो इसमें वेबसाइट ख़राब थी, 9 तारीख थी उसकी, फिर इसको आप अपडेट किया था 12 तक, 12 से वो खुल नहीं रही, तो उसका क्या बनेगा? अच्छा, ये चूँकि मुजफ्फराबाद के रिलेटेड बात थी, लेकिन मैं आपको ये कहता हूँ कि ये जो 9 से 12 तक था, ये वो हमारे एडहाक लोगों का मामला है। हमारे PSC की अलग से हैं जो परमानेंट सीट्स हैं, तो हमारा भी ज़्यादा फोकस परमानेंट के लिए होना चाहिए। NTS के ऊपर ज़्यादा फोकस करें उस एडहाक की निस्बत। हमारा बच्चा जो है वो एक ये सोच के आया कि मुझे परमानेंट जॉब मिली है, तो वो उसको अगर फोकस करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। आपकी ये बात मैं इंशाल्लाह कन्वे करूँगा। बहुत शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद व बारिक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद व बारिक। मैं डिवीजन एजुकेशन ऑफिसर जनाब तकलीफ उस्मान साहब, उसके बाद इसमाइल साहब और जो दोस्त साहब बैठे पंडाल सारे शुक्रिया अदा करना कि असा एक ऑप्शन तो करने रहने थोड़ियाँ ज़्यादा, लेकिन अस प्रोग्राम इतने बड़े ना करने, सोशल मीडिया पर इतना ज़्यादा नहीं आना। असा की कोशिश की थी कि असा जड़े डिवीजन एजुकेशन ऑफिसर साहब उन्होंने बुलाया जाए या इसने मुतलका कोई होर ऐसा फर्द वै जो अस दसी सकां कि असा ये चीज़ां अस यूनियन कौंसल वास्ते करने इसने ये नहीं कोई एक अब्दुल कयूम करना या एक अयूब करना, ये पूरा एक साढ़ा नैटवर्क है, पूरी एक साड़ी सोसाइटी है जिसने सब हर बंदे ने अपना अपना किरदार है। यूके वाली जितनी असली बॉडी बनी है उसने अयूब साहब बन, जुल्फकार है, बल्कि जुल्फकार भट्टू साहब बन और काफ़ी मैंबर हजरात। ज़्यादा किरदार है कि कुछ ने बंदे ने जेब चो पैसे बाहर रखने वास्ते जिस नमदार कोशिश की है जल्दी अगे भी देने रहे, इन्होंने बेशुमार असाने अदारे नाल मदद पूरी फैमिली देनी है। इन्हें अज तक क्या भी इतनियां इन्हें चीज़ां दित्तियां दी ना मी बुलाई का आखने न बई 50,000 रुपया इनो, तो मैं जी मैं ना कि ना तुम स्टेज पर ना सागर दसा मैं नहीं अजय मेरी ये बहस ही इत्थे करना। सब तो पहला असानी जी यूके बैठी हुई असानी तनजीम बॉडी अल्फा सोसाइटी ने ना उन्होंने सब तो ज़्यादा इसने किरदार है। असा भी उस तो ज़्यादा बल्कि उस तो ज़्यादा असा बड़ी चढ़ी का काम करने कि असा कुछ करने ग्राउंड पर कुछ दिसना तो उतों उन्होंने कोई पैसे देने बकाया जी NGO पूरी बल्कि डिस्ट्रिक्ट मीरपुर ने तुम हिसाब लाओ तो अद्धे पाकिस्तान जितने असने बंदे डिस्ट्रिक्ट मीरपुर ने बाहर बैठे अद्धे पाकिस्तान NGO फंडिंग वो करी रहे, तो इस वास्ते करने वो कुछ करने लगे हुए। असा भी कोशिश करी रहे हैं, अल्लाह पाक करम करे अपने हबीब ने सदका है, तो तुसा लोगों सारे दी दुआवां नाल असा को जो हो ही सकना। असा अकी टीचर बैठे न रमान साहब ने बेटे, मैं उत असा यूनीफॉर्म देन लगे तो मैं उत तकना लगा चटाइयाँ जड़ियाँ पुरानियाँ असाने दौर च होनियां। असा एक सिस्टम लगा अल्लाह रहन बनाया, एक और स्कूल है जो असा जो अल-फलाह स्कूल है इन्हें डिमांड आई असा क्यों ना अगे नहीं ये काम किया ऐतकी इस तरह करने कि असा पूरे यूनियन कौंसल जितने स्कूल हैं असा डिमांड की है कुछ 10 हैं कुछ 30 तकरीबन 8 लाख रुपये नहीं चेयरां असा बनवाइया और मरदान तो बनवाइया। इधर कुड़ियाँ अगर पिछले या पाईदारी ने लिया ना प्लास्टिक नहीं हालें कि इतने डबल आई तकनी 10 साल 5-15 एक कड्डन काफ़ी हजरात जितने भी अहबाब इतने बैठे हुए अल्लाह कुर्सियां सर तादाद जी है 280 है टोटल, तो प्लस वो जो बेंच है ना उन्होंने 3 है समझो इसने तकरीबन
350 350 बेटी या बेटा जड़ा ना बेच इस तो बाद अल्लाह तौफीक दी ना असा कि कदे खलीफ साहब तो असा दोनों रदरात मेन है ना असा कि अल्लाह तौफीक दी इस रमज़ान पैसे ज़्यादा फंडिंग ना प्रोग्राम होना इंग्लैंड असा इस यूनियन कौंसल तो हटी था जिस तरह असली एम्बुलेंस 4 यूनियन कौंसल या म्यूनसिपल कमेटी चलियां इस तरह अल्लाह खैर करा 4 यूनियन कौंसल या म्यूनसिपल कमेटी आ गई तो कोई सारियां इंशाअल्लाह साढ़ा प्रोग्राम है देन आखना अल्लाह तौफीक देने वाला बंदा बनना वसीला कोशिश कर सके उधर भी असा दें तो सारे ने फिर एक बार बड़ा बड़ा शुक्रिया अल्लाह सारे खुश सामने तक ये कितने पैसे जी मेहरबानी जनाब ये 50,000 लिख रहा तो फिगर पूरे पुलची तो अगे पिछा कर तो हमेशा का 50,000 है जी गिने नहीं पा इन्होंने बकोल बड़ी मेहरबानी इन्होंने जी आवाम की खिदमत कर नो जरा दलीप साहब बनाई पूरा जिस तरह कुर्सियां ने पूछा ने कितनी तो मैं है भी जरा अल्लाह इज्जत भाई ठीक हो गया अंदर जी अंदर दवाई वगैरह ठीक ये वार्ड है सर ये सर एमसीएच नाल एमरजेंसी एक्सीडेंटल सारा उधर तो जो दसिए ना कि डॉक्टर सारा इंशाल्लाह ये सेटअप इतना बड़ा बनाया चलो एक सारा प्रपोजल है नहीं वो इंशाल्लाह मैं दस क्या सोचा नहीं बिल्कुल जरूरी है एमबीटीएस प्रिंसिपल की बताया रेड क्रिसेंट वाले जो अपने पूरे स्टाफ की 4 दिन ट्रेनिंग करवाई उनको मेडिसिन सारी दी और उन्होंने 4 महीने बाद अपने बेशुमार बच्चे में नजर कमजोर हो रही है घर आने के नहीं पता सर्जिकल प्रॉब्लम ये आपका इंसानों के नहीं और वो इंसान जिनका कोई नहीं जो परेशान है आदमी का कोई नहीं बाकी तो जिनके पास थोड़ी सी सहूलत है वो निकल जाते हैं वो लोग जो एक रिक्शे का 150 किराया नहीं ना बर्दाश्त कर सकते ये सहूलत उनको दे देते ये आपका जज्बा है तो जिला में बिल्कुल था मेरे पास सर लिखे हैं ना देखिए ना ऐसे तसल्ली हो रही है ये वार्ड है सर ये वार्ड है सर बहुत वो शिफा में नो मरूद बच्चे मस्त है नाम फ्रेश साफ सुथरा माहौल ये आपका वो एक मंजिल कशी हो रही है ये सर आप हमें भी भेजेंगे मैंने ये रिपोर्ट भेजी है आप थोड़ी सी मुझे लिख के जी ठीक है ये पूरी डिटेल है याद भेजेंगे मैं उनको आपके पैड के ऊपर बना के मिनिस्टर साहब सब आज ही भेजूँगा ठीक है तो मैंने आज ये क्योंकि वहाँ पे बात हुई है मैंने वहाँ पे मीटिंग में भी जिक्र किया था 2-3 चीज़ों का तो ये सामने को जी वालेकुम सलाम किधर हैं आप इस सर ये बिल्कुल साथ है ना यहाँ पे अल-फलाह सोसाइटी है हम उधर अंदर ही ये राइट साइड पे डिस्पेंसरी पूल ये आपको समझा दें ये ज़रा कंट्रोलर ये सब वो क्या रहते हैं आप क्या रहे ठीक है भाई साहब ठीक है
ये थोड़ी जगह बिल्कुल यही है जी आप मैंने कहा मैं उधर जाना कहते मैंने कोटली जाना रास्ते में उससे होके तेरा पूरा ना कुछ मेरे ख्याल 100 मीटर है लाइव है ये करने के लिए चलिए ये बहुत अच्छा कितना ठीक लगा आपको चलो ठीक है एक मिनट नहीं थोड़े क्लिप बना दो मैंने जैसे आपको कहा मैं एक ही